गाइस, क्या हाल हैं؟ सब खैरियत से? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जी, मैं हूं आपका अपना शहरी पेंडू। तो जी, आजकल आप देख रहे हैं कि काफ़ी ख़बरों की ज़ीनत बनी हुई है। एक चीज़ जिसके ऊपर बहुत अफसोस करना चाहिए और हर इंसान को उसके ऊपर बहुत अफसोस है, हर पाकिस्तानी को। ये जो एक कश्ती जो है ना यूनान के अंदर डूबी है, हर आँख जो है ना अश्क बार है उसके ऊपर। ये बहुत गम वाली ख़बर है ये, कि जो तारकीन वतन जो गैर कानूनी तरीके से जो है ना बाहर जा रहे थे यूनान के अंदर, उनकी समंदर के अंदर कश्ती उलट गई है, जिसमें एक अंदाज़े के मुताबिक बताया जा रहा है कि तकरीबन कोई 300 पाकिस्तानी उसमें जो है ना लुकमाए अजल बन गए हैं। ये सारे गैर कानूनी तरीके से जा रहे थे, क्योंकि अभी कोई अथेंटिक अदाद शुमार नहीं है कि कितना बंदे थे, क्या था क्या नहीं था, क्योंकि टोटल ये जो है ना गैर कानूनी तरीके से जा रहे होते हैं, जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं होता। क्योंकि एजेंट भी ज़ाहिर नहीं करते, एक एजेंट नहीं होता, पता नहीं कितने एजेंटों से ये जा रहे होते हैं अपने फ्यूचर के लिए, अपने ब्राइट मुस्तकबिल के लिए जो है ना वो जा रहे होते हैं, जो कि अभी जो है ना उनके साथ बहुत बड़ा ये सानिया हुआ है। हत्ता कि आज का जो हकूमती तौर पे जो है ना आज का दिन स्याह दिन के तौर पर मनाया जा रहा है। इसी अहवाल के मुताबिक जो अभी ये सानिया हुआ है यूनान के अंदर, जो कश्ती डूबी है, इसी मुतालिक जो है ना आज पूरे मुल्क में जो परचम है वो सरनिगो हैं, और आज का दिन है वो स्याह दिन के तौर पर मनाया जा रहा है, क्योंकि 300 प्लस जानें ज़ाया हुई हैं। ये कोई आम बात नहीं है, कहने के लिए तो आम बात है, पर ये कोई आम बात नहीं है। 300 जानें एक साथ, इतना बड़ा सानिया हुआ है कि घर वालों को होगा कितना दुख होगा वो हम फील नहीं कर सकते हैं। कि एक ब्राइट फ्यूचर के लिए, अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए जो है ना उन्होंने अपनी जानें गंवाई हैं, और घर वालों के साथ कैसी गुजर रही होगी, क्या बीत रही होगी, ये तो वही अपनी ज़ुबानी बता सकते हैं। जो कि अभी जो है ना कुछ इंटरव्यूज़ आ रहे हैं जिसके ऊपर वो ऐसे ज़ारो कतार रो रहे हैं कि जो है ना ऐसे समझें उनकी पूरी दुनिया ही उजड़ गई है। ऐसा ही है, देखें कि कितना पैसा, हज़ारों लाखों लाखों रुपए ख़र्च करके ये डंकी के ज़रिए गैर कानूनी तौर पर ये बाहर जाते हैं यूरोपियन कंट्रीज़ में, जो कि बहुत जान जोखों का काम होता है, और इसमें 90% रिस्क होता है। ये बाहर जाने के लिए डंकी के ज़रिए जाते हैं ना, ये 90% रिस्की काम होता है, जो कि जाते हैं अपने फ्यूचर के लिए। हालांकि पहले ही बहुत सारे ऐसे हादसात हो चुके हैं। आप पीछे अगर नज़र दोहराएं तो 2015 की दहाई के अंदर ऐसे ही यूनान के अंदर, जब जैसे अभी ये कश्ती डूबी है, पहले भी एक ऐसी कश्ती डूबी थी। तो अभी तो कम अमवात हुई हैं, उन दिनों बताया जाता है कि तकरीबन हज़ारों में, हज़ार से भी ऊपर अमवात हुई थी, जो कि बहुत बड़ा सानिया था उन दिनों। ये भी बहुत बड़ा सानिया है, ताकि लोगों को पता होते हुए भी फिर भी यही काम करते हैं। क्या है, वो अपने मुस्तकबिल के लिए जाते हैं। हालात ही कुछ ऐसे हुए हैं हमारे मुल्क के, वो मजबूरन उन्हें जाना पड़ता है। और ये टोटल जो जाते हैं डंकी के ज़रिए, ये जो है गैर कानूनी तौर पर जाते हैं यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर अपना मुस्तकबिल संवारने के लिए। लोग डंकी के ज़रिए जाते हैं, ये टोटल गैर कानूनी तरीके से जो है ना ये बाहर जाते हैं। टोटली गैर कानूनी तरीका होता है। इसमें कोई डॉक्यूमेंटेशन की कोई ज़रूरत नहीं होती, ना वीज़ा होता है, ना कोई पासपोर्ट होता है, क्योंकि ये जो सफ़र करते हैं बसों के ज़रिए और पैदल और कश्तियों पे करते हैं। अभी जो सुनने में आ रहा है, ये जो कश्ती थी ये छोटी कश्ती थी, और ये कश्ती मछलियाँ पकड़ने वाली जो है ना कश्ती थी, मछलियाँ पकड़ने वाली कश्ती यूज़ की गई, तो जिससे ये सानिया पेश आया। क्योंकि आजकल आपको पता है वैसे ही समंदर के अंदर तुग़यानी आई हुई है और समंदर बिखरा हुआ है, तो ऐसे ही उन्हीं लहरों की जो है ना ये अजल बन गए हैं। वही लहरें इन्हें डुबा के ले गई हैं, जो कि अल्लाह ताला उनके घर वालों को सब्र जमील अता फ़रमाए। और हत्ता कि देखें, इनको पता होते हुए भी, इनको पता होता है कि ये बहुत रिस्की काम है और इसमें बंदे मारे भी जाते हैं, अक्सर बंदे मारे जाते हैं इसमें, ये भी इनको पता होता है, पर फिर भी अपना मुस्तकबिल संवारने के लिए, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए ये जाते हैं। अच्छा, सबसे बड़ी बात ये है कि कोई ये इतना कोई सस्ता प्रोसेस भी नहीं है कि भाई सस्ते में जो है ना ये वहाँ चले जाएं। इसमें भी लाखों रुपए जो है ना एजेंट लेते हैं, और हर जगह पे इनको पैसा भरना पड़ता है। हर जगह पे कहीं भी जाएं, ये दूसरे मुल्कों में जब क्रॉस करते हैं, पाकिस्तान में तो एजेंटों को तो ये भर के पैसा देते हैं, उसके अलावा जब आगे जाते हैं तो आगे भी इनको जगह जगह पे जो है ना पैसे भरने पड़ते हैं, जिसके ज़रिए ये आगे जाते हैं।
کہیں پہ یہ پیدل کا سفر کرتے ہیں جو کہ بہت کٹھن سفر ہوتا ہے پیدل کا۔ پیدل میں تو یہ سننے میں آتا ہے جو ایجنٹ لے کر جاتا ہے نا، پیچھے کوئی مر گیا ہے، کوئی جس کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، کچھ ہو گیا، اس سے ان کو کوئی سروکار نہیں ہوتا، کیونکہ انہیں اپنی منزل تک انہیں پہنچانا ہوتا ہے ایرانی بارڈر پر۔ پاکستانی حکام ایرانی بارڈر پہ جو ہے نا، یہاں کے جو ایجنٹ ہوتے ہیں، پاکستان کے جو ایجنٹ ہوتے ہیں، وہ اب ایران بارڈر پہ ان کو دے دیتے ہیں، اس سے ان کا کام ختم ہو جاتا ہے۔ آگے جو ہے نا ایرانی ایجنٹوں کا کام شروع ہو جاتا ہے، جو کہ آگے ایرانی ایجنٹ لے کر جاتے ہیں ان کو۔ ان کا جو ایرانی سفر ہوتا ہے نا، وہ بہت دشوار گزار ہوتا ہے، بہت زیادہ ہی جو ہے نا مشکل والا ہوتا ہے، کیونکہ آگے جو ایرانی ایجنٹ ہوتے ہیں وہ بہت ظلم کرتے ہیں ان کے اوپر۔ جو بیچارے ڈنکی کے ذریعے جاتے ہیں نا، ان کے اوپر جو ہے نا وہ بہت ایرانی بہت ظلم کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ وہ تو ان کے پاس جو پیسے ہوتے ہیں وہ بھی چھین لیتے ہیں، یہاں تک کہ جوتے کپڑے بھی چھین لیتے ہیں، وہ اتنا ظالم ہوتے ہیں۔ وہ وہاں سے پھر جو ہے نا آگے جو راستے آتے ہیں ان کو صحرا، سمندر، دریا، پتہ نہیں کون کون سے کھٹن راستوں سے لے کر جایا جاتا ہے، کوئی مر جاتا ہے، کوئی وہاں پیچھے رہ جاتا ہے، ان سے ان کا کوئی سروکار نہیں ہوتا، ان کو صرف پیسے سے ہوتا ہے سروکار، اور وہاں پہنچانے تک ہوتا ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے ان کو وہاں پہ پہنچا دیں۔ جو ایران سے ایجنٹ ہوتے ہیں، جو ایران سے جو ایجنٹ ہوتے ہیں، وہ ان کو جو لے کر جاتے ہیں، وہ وہاں پہ ترکی کے بارڈر پر لے کر جاتے ہیں، ترکی کے بارڈر پر۔ پھر وہاں سے جو دوسرے انسانی اسمگلر ہوتے ہیں، وہ وہاں سے ترکی سے جو ہے نا آگے شام اور لیبیا کے راستے سے لے کر جاتے ہیں۔ جو ایرانی بارڈر ہے نا وہاں سے، اس کے آگے انہوں نے بہت باڑیں بھی لگائی ہوئی ہیں ترکی نے، پر یہ جو ایسی چیز ہے غیر قانونی چیز جو کنٹرول نہیں ہوتی۔ حتیٰ کہ میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ صرف مسئلہ پاکستان کا نہیں ہے، یہ مسئلہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے۔ یہ ڈنکی کے ذریعے جو غیر قانونی تارکین وطن ہوتے ہیں نا، یہ پوری دنیا سے جاتے ہیں، صرف پاکستان سے نہیں جاتے، کہ ایک اندازے کے مطابق پاکستان سے کہتے ہیں کوئی 30 سے 35 ہزار کے قریب جو ہے نا لوگ جاتے ہیں ہر سال میں۔ اور جو ڈیلی کی اگر کہتے ہیں ورلڈ وائڈ طور پہ اگر ایک اندازہ لگایا جائے تو کہتے ہیں کہ 3 سے 4 ہزار لوگ ڈیلی جو ہے نا وہ جاتے ہیں غیر قانونی طریقے سے دوسرے ملکوں میں اپنا فیوچر سنوارنے کے لیے۔ اور جو سب سے بڑی دکھ کی بات یہاں یہ ہے کہ اس میں چھوٹے بچے بھی تھے، چھوٹے بچے اور لیڈیز تھیں اس میں، جو سب سے دکھ اور تکلیف کی بات ہے۔ دیکھیں بڑا ہو یا چھوٹا ہو، جس کی جان ضائع ہوتی ہے تکلیف تو ہوتی ہے، پر یہاں قابل ذکر بات یہ ہے کہ اس میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے اور فیملیز بھی تھیں، لیڈیز تھی، جینٹس تھے، جو کہ جو ہے نا پہلے جو ہے نا صرف جینٹس ہی جاتے تھے، اس کے بعد جو ہے نا ابھی جو ہے وہ کافی فیملیز جانا سٹارٹ ہو گئی ہیں۔ جو وہاں پہلے سیٹل ہیں نا فیملیز، انہی کے یہ رشتہ دار ہوتے ہیں، کیونکہ وہ وہاں پہلے سیٹل ہوتے ہیں۔ اور یہ ہوتا ہے کہ وہ جو پہلے گئے ہوتے ہیں جن کے پاس جاتے ہیں، وہ بھی اسی غیر قانونی طریقے سے جاتے ہیں، یہاں سے جاتے ہیں اور وہاں پہ جو ہے نا اپنا سیٹ اپ بنا لیتے ہیں، پھر یہ دوسرے فیملی والوں کو منگواتے ہیں یہاں سے۔ تو یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ اس میں چھوٹے بچے، کم عمر بچے، شیر خوار بچے سب شامل تھے، جو کہ کشتی ڈوبی ہے۔ تو ایسے سانحے نہیں ہونے چاہیے۔ یہ ہماری حکومتی جو اقدامات ہیں نا، ان کو اچھا کرنا چاہیے، تاکہ جو ہے نا ایسے غیر قانونی طور پہ نہ جا سکیں اور یہ قیمتی جانیں ضائع نہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کے گھر والوں کو صبر تحمل عطا فرمائے اور ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، جو اپنی روزی کے لیے نکلے تھے، اپنے گھر والوں کے لیے، پیٹ پالنے کے لیے۔ اور گورنمنٹ کو بھی اس پہ اقدامات کرنے چاہیے، جو ان کی ڈیڈ باڈیز ہیں، تاکہ وہ صحیح سلامت اپنے ان کے پیاروں تک تو پہنچ جائیں، ان کو یہ ارمان نہ ہو کہ جو ہے نا ان کی ڈیڈ باڈی بھی ان کو نہیں ملے اور آخری دفعہ انہوں نے دیدار بھی نہیں کر سکے۔ تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔